अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आर्टिकल 260 के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इसमें कुछ यानी यानी डिफिनीशंस हैं, उस पर ज़रा गौर करेंगे। इंतहाई अहम है, आजकल इंतहाई ट्रेंडिंग में है सोशल मीडिया में। पहले मैं आगे जाने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेहरबानी करके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सामने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आप लोगों को हमारी तरफ से आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट मिल सके। तो जनाब चलिए आर्टिकल 260 की तरफ जाते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे आर्टिकल 260 में डिफिनीशन ज़रा स्क्रीन में आप लोगों को नज़र आ रहा है, ये पढ़ के सुनाता हूँ। इसमें क्या है? मुस्लिम से कोई ऐसा शख्स मुराद है जो वहदत व तौहीद कादिर मुतलक अल्लाह तबारक व ताला ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत पर मुकम्मल और गैर मशरूत तौर पर ईमान रखता हो और पैगम्बर या मजहबी मुसल्लह के तौर पर किसी ऐसे शख्स पर ईमान न रखता हो, न इसे मानता हो जिसने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस लफ्ज़ के किसी भी मफ़हूम या किसी भी तशरीह के लिहाज से पैगम्बर होने का दावा किया हो या दावा करे। और गैर मुस्लिम की तारीफ़ क्या है? गैर मुस्लिम से कोई ऐसा शख्स मुराद है जो मुस्लिम ना हो और इसमें ईसाई, हिंदू, सिख, बुद्ध या पारसी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाला कोई शख्स, कादियानी ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाला या लाहौरी ग्रुप से कोई ताल्लुक़ रखने वाला जो ख़ुद को अहमदी या किसी और नाम से मौसूम करते हो। कोई शख्स, कोई भाई और जदूली ज़ातों में से किसी से ताल्लुक़ रखने वाला कोई शख्स शामिल है। ये है नॉन मुस्लिम की तारीफ़। पहले मुसलमान की तारीफ़ की गई कि भाई जो भी बंदा अल्लाह की वहदानियत पर ईमान रखता हो, यकीन रखता हो और इसके अलावा वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी नबी होने का इकरार करता हो, वो मुसलमान है। और इसके अलावा नॉन मुस्लिम की, जिस तरह मैंने आप लोगों को डिफिनीशन की कि पारसी, उसमें सिख, बुद्धिस्ट और हिंदू के अलावा यहाँ अहमदी यानी कादियानी, जो अपने आप को अहमदी कहते हैं, लाहौरी ग्रुप से हो या कादियानी ग्रुप से हो या किसी और नाम से अपने आप को मौसूम करते हो, वो नॉन मुस्लिम है। यहाँ पे मैं आप लोगों को इस बात पर इसलिए लेकर आया कि आजकल यहाँ पर यानी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा बहस हो रहा है कि भाई मियाँ आतिफ कादियानी को जो है इमरान खान ने अपना मुशीर मुकर्रर किया है। इसलिए मैंने कहा कि ज़रूरी समझा कि भाई कोई ऐसी यानी टॉपिक इस मौजू पर होनी चाहिए जो कि इस बात की वजाहत करे कि भाई लोग सोशल मीडिया पर बहस करते हैं, तनकीद करते हैं एक दूसरे पर, पाकिस्तान के आइन पर तनकीद करते हैं, कोई यानी कादियानों को बुरा भला कहता है। तो आज मैं यहाँ इस बात की वजाहत करूँ कि पाकिस्तान में अक़लियतों को हुकूक़ हासिल हैं और कादियानियों को मुशीर मुकर्रर करने पर हम क्यों इतने जज्बाती हो गए हैं, यानी हम गुस्से में आ गए हैं, उसको नहीं मानते। उसकी वजह क्या है? मैं वजह आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई पाकिस्तान में जिस तरह इस्लाम में, पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है और यहाँ पे अक़लियतों के हुकूक़ बराबर के तमाम अक़लियतों को उनके हुकूक़ दिए जाते हैं और हम कादियानियों को तस्लीम बिल्कुल भी हमें बर्दाश्त नहीं। वजह क्या है? उसकी पस मंज़र क्या है? बहरहाल मैं आप लोगों को लेके वहाँ चलता हूँ जहाँ पे इस बहस की शुरुआत होती है कि भाई हम कादियानियों को एक वज़ीर या मुशीर या तस्लीम क्यों नहीं करते। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस बात की वजाहत करूं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि आखिरी नबी है, हमारे सब का मुसलमानों का पुख्ता यकीन है इस पर कि हुज़ूर सल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। इसकी दलील हम देते हैं कि भाई हुज़ूर सल्लम आखिरी यानी खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर, आखिरी हज के मौके पर अलविदाई खुतबे में ये कहा कि लोगों आप गवाह रहना, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मैंने अल्लाह का पैगाम आप लोगों तक पहुंचाया।
اے پہاڑوں آپ گواہ رہنا کہ میں نے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا. اسی طرح میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اسی طرح یہ خاتم النبیین اگر وہ کہتے کہ بھئی کوئی نبی آئے گا تو پھر یعنی اگر آتا کوئی نبی آتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم واضح کرتے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اور اسی طرح دین اسلام کی یعنی تعریف، یعنی دین اسلام کی تعریف کی گئی کہ بھئی ڈیفینیشن کیا ہے اسلام کی تعریف. تو اسی طرح پاکستان کی کنسٹیٹیوشن میں بھی اسلام یعنی قادیانیوں کو نان مسلم قرار دیا گیا اور مسلمان کی تعریف کی گئی. اس لیے کی گئی کہ یہاں پہ یعنی بحث چھڑ گیا تھا، ختم نبوت کی تحریک شروع ہو گئی تھی. 1952 میں بہت سارے لوگ شہید ہو گئے تھے. ختم نبوت کی تحریک میں بہت سارے لوگ شہید ہو گئے. اس میں مولانا عبدالحق کی کردار ہے، یعنی احمدیوں کو یعنی مرزا قادیانیوں کو نان مسلم ڈکلیئر کرنے میں. اس میں ذوالفقار علی بھٹو کا کردار ہے، مفتی محمود کا کردار ہے، مولانا مودودی کا کردار ہے اور مولانا احمد شاہ نورانی کا کردار ہے. یعنی انہوں نے اس بات کو اس بحث کو چھیڑ دیا کہ بھئی مرزا قادیانی مسلمان نہیں ہے. اور بالآخر جا کے پاکستان کی کنسٹیٹیوشن میں یہ بات لکھی گئی کہ بھئی قادیانی نن مسلم ہے. بہرحال یہ ان کی جدوجہد ہے، لوگوں کی شہادت ہیں اس کے پیچھے. یہ اس کی ایک بڑی تاریخ ہے. اگر آپ کتابیں اس تاریخ کے بارے میں اگر کتابیں آپ اٹھائیں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ ختم نبوت میں کتنے لوگوں نے کس نے کتنی قربانیاں دی ہیں. بہرحال میں یہاں پہ آج یہ ٹاپک بحث کر رہا تھا، اس ٹاپک پر بحث کر رہا تھا کہ بھئی ہم قادیانی کو ایک مشیر، وہ نن مسلم آلریڈی ہمارے کنسٹیٹیوشن نے ان کو یہ حق دی ہے کہ بھئی وہ نن مسلم ہے، اقلیت کو آپ مشیر کچھ بھی، آپ چیف جسٹس بھی ایون ایک نن مسلم یا اقلیت بن سکتا ہے. تو ہم ایک مشیر کیوں تسلیم نہ کریں ایک قادیانی کو؟ اس کی وجہ یہ ہے، ایک تو آپ مدینے کی ریاست کی بنیاد رکھ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ بھئی مرزا قادیانی جو تھا، اسلام جو ہے 1400 سال پہلے آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کی اسلام مسلمان کی. تو آپ نے ہمارے دین اسلام کی ایک غلط انٹرپریٹیشن کی. اسلام ہندوؤں کو، سکھوں کو، جو اپنے آپ نن مسلم ہیں ان کو حقوق دیتا ہے، لیکن اسلام آپ کو اس بات کا حق نہیں دیتا، اس چیز کا حق نہیں دیتا کہ آپ کسی کی مذہب کی ڈیفینیشن کریں، اس کی مذہب کی غلط ڈیفینیشن کریں، کسی کے مذہب پر حملہ آور ہو. ہمارا مذہب، ہمارا دین اسلام ہے. مرزا غلام محمد قادیانی انہوں نے ہمارے مذہب پر، ہمارے اسلام پر حملہ آور ہوا اور اس کی ایک نئی ڈیفینیشن کر کے گئے. اس لیے ہم اس کے خلاف ہیں اور اس کے کسی بھی پیشوا کو، ماننے والے کو ہم اپنا مشیر یا وزیر تسلیم نہیں کر سکتے، برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. بینگ اے مسلم ہم کہتے ہیں کہ بھئی ہر ایک اقلیت کو ان کے حقوق ملنے چاہیے. لیکن وہ مرزا قادیانی یہ جو میاں عاطف پہلے اپنے آپ کو میڈیا میں تسلیم کرے کہ میں اقلیت ہوں، میں نن مسلم ہوں، تب جا کے ہم اس کو مشیر مان لیں گے. لیکن بات یہاں یہ ہے کہ بھئی ہم کسی کو بھی مشیر تصور کریں گے، لیکن پہلے وہ اپنے آپ کی وضاحت دے، یعنی میں قادیانی ہوں اور قادیانی کافر ہے. لیکن وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ بھئی وہ ہمارے دین کو غلط انٹرپریٹ کریں اور ہم خاموشی سے بیٹھ جائیں اور وہ ہمارے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے معیشت کے مشیر بنے، وزیر اعظم پاکستان کے. کتنے افسوس کی بات ہے. بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. لیکن یہاں پہ ایک بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ بہت حساس معاملہ ہے. اس پر آپ یوتھیوں کے ساتھ جو ہے، انصافیوں کے ساتھ جو ہے بحث نہ کریں، کیونکہ یہاں پہ وہ تو ہر ایک عمران خان کے ناجائز چیز کو بھی دفاع کرتے ہیں، ہر ایک ناجائز چیز کی دفاع کرتے ہیں. اس لیے وہ یہاں یہ حساس معاملہ ہے، دین کا معاملہ ہے، اسلام کا معاملہ ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کسی کے ساتھ بحث کرتے ہوئے کوئی آپ کی وجہ سے دین اسلام سے خارج ہو. مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ. بائے.